अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और आप लोग सब कैसे हैं? ठीक हैं? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप सब लोग सेहतमंद रहें, तंदुरुस्त व तवाना रहें, हंसते खेलते रहें और आबाद रहें। आज मैंने जो छोटा सा मौजू लिया है वो है मास्क का। मैं कोई इतना बड़ा कोई मुबल्लिग या इतना बड़ा कोई नासे तो नहीं हूँ कि जो दुनिया को सुधार सके, लेकिन मैं अपना कंट्रीब्यूशन डालना चाहता हूँ कि शायद किसी के दिल में ये बात उतर जाए। मसला क्या है कि ये मास्क जो मैंने पहना हुआ है, ये मास्क इस वक्त जो है, जो आलमी वबा चल रही है, उसका तकाज़ा यही है कि मास्क पहना जाए। अच्छा, ये मास्क और ये ग्लव्स जो ये सब चीज़ें हैं ना, ये सब हिफाजती तदाबीरें हैं। छोटे छोटे कदम हैं, छोटे छोटे स्टेप हैं, लेकिन इन सब के फ़वाइद हैं, यकीनन हैं। देखिए, जैसे बच्चा मट्टी में खेलता है, जब छोटा होता है तो माँ उसे कहती है या बाप या बड़ा भाई कहता है कि मट्टी में ज़्यादा मत खेलो या कीचड़ में ज़्यादा मत खेलो, आपके कपड़े गंदे हो जाएंगे। तो ज़ाहिर बात है, हर किसी की नसीहत करने में, समझाने में जो है, जिसको समझाया जाता है, जो मुखातब होता है, उसका फ़ायदा होता है। तो इसी तरीके से ज़ाहिर बात है, हम सब लोग कम इल्म हैं, हमारे पास इतनी मेडिकल की या साइंस की नॉलेज नहीं है। तो वो लोग जो मेडिकल और इस इंडस्ट्री से या इस फील्ड से वाबस्ता हैं, उन लोगों ने ये इन्वेस्टिगेशन की और उन लोगों ने ये निकाला कि अगर हम लोग मास्क पहनेंगे और या ग्लव्स पहनेंगे और जो दूसरे हिफाजती इक़दामात है वो करेंगे, तो उसके ज़रिए हम कोरोना पे काबू पा सकते हैं। तो ये तमाम स्टेप्स हैं। ये बिल्कुल ये नहीं कि मास्क पहनने वाला जो है वो कोरोना से बच गया, ऐसा तो कुछ नहीं है। लेकिन ज़ाहिर बात है कि मास्क जिस बंदे ने पहना हुआ है, अल्लाह ना करे अगर उसको कोरोना की बीमारी है, तो उसकी वजह से जो है थूक के ज़रिए, बात के ज़रिए कहीं माशरे में अगर वो फैलनी है तो वो उससे बचाव हो जाएगा। तो क्यों ना अच्छा हो कि हम अपना जैसे बचाव करते हैं, अपने लिए हिफाजती तदाबीर करते हैं, तो हम अपने ज़रिए से दूसरों को भी बचाएं ताकि दूसरों का भी भला हो। ठीक है, ये बात यानी कि आम सी बात है, हर किसी को पता है, हर बंदा ज़ी शऊर है। और ये बातें मुझे करनी भी नहीं चाहिए क्योंकि ये सब तो माशरे में हो ही रही हैं और ये सब आजकल इन है। लेकिन मैं इसलिए कर रहा हूँ, मेरे कहने का मकसद ये है कि मेरा थोड़ा सा दिल भी जला और मुझे हल्का सा गुस्सा भी आया, और जहाँ तक मुमकिन होता है हम लोगों को समझाते भी हैं, और मैंने इस पर कोई एक ट्रेनिंग भी ली है, तो इसलिए मेरा हक़ बनता है कि मैं लोगों को इससे आगाही करूं। देखिए, मैंने देखा है बहुत से खाने पीने वाले जो होटल्स वगैरह हैं, रेस्टोरेंट्स हैं। अभी देखिए, कैफ़ेटेरिया, रेस्टोरेंट, होटल जहां खाना खाया जाता है, होटल तो वैसे दूसरी जगह होती है जहां लोग रहते भी हैं, लेकिन उर्फ़ में जो है होटल उसको कहा जाता है हमारे मुआशरे में, बाज़ जगहों में जहाँ खाना खाया जाता है। तो आप कहने का मकसद है कि वहाँ जो अमला काम करता है, उनको देखा जाता है कि वो बहुत ही बेएहतियाती बरतते हैं और बस मास्क लगाया होता है, लेकिन उसको अपनी जो है मुंह से नीचे करके और अपनी वो चिन जो होती है, ठोड़ी जो होती है, वहाँ तक उसको रख देते हैं। तो इससे आप ये बताइए कि आप क्या साबित करना चाहते हैं? आपने मास्क पहना भी है और आप पहन कर जो है दूसरों को धोखा भी दे रहे हैं, तो ये चीज़ गलत है। ये चीज़ गलत है। आप धोखा किसी को नहीं दे रहे, आप धोखा अपने आप को दे रहे हैं। तो लिहाजा ऐसा काम ना करें कि जिससे यानी कि कोई फ़ायदा भी ना हो और आप बज़ाहिर ये समझें कि फ़ायदा हो रहा है। तो एक छोटा सा जो स्टेप था या कदम था, उसमें आपने हाथ बढ़ाया भी, लेकिन उससे फ़ायदा नहीं हुआ, तो क्या फ़ायदा हुआ? तो इसलिए प्लीज़, जो खाने के जो रिलेटेड जगहें हैं, जैसे मैंने अर्ज़ किया, तो वहाँ के लोगों से मैं यही अर्ज़ करूँगा कि प्लीज़ खुदारा इस बीमारी को सीरियस लें, क्योंकि ये बीमारी बज़ाहिर तो नज़र नहीं आती है और हम सब भी यही कहते हैं कि ये बीमारी क्या है। बहुत से लोग क्या कहते हैं, बहुत से लोग क्या कहते हैं। तो सिंपल सी बात ये है कि ये चाहे किसी की साजिश हो, चाहे किसी की भेजी गई बीमारी हो, चाहे ये किसी की गलती की वजह से हो गई हो, वजह चाहे कुछ भी हो, लेकिन आपको ये याद रखना चाहिए कि इस वक्त दुनिया की बड़ी बड़ी मईशतें, दुनिया की बड़ी बड़ी इकनॉमीज़ और दुनिया के बड़े बड़े ममालिक इस वक्त जो है इससे मुतासिर हैं। और बड़े बड़े मुल्क जो है वो बिल्कुल, यानी कि जैसा कि इटली के साथ हुआ था, इटली वालों ने हाथ उठा लिया था और वहाँ के सदर ने कहा था कि मेरे पास इसका कोई इलाज नहीं है और बस मैं
اس کو جو ہوں اللہ کے حوالے کرتا ہوں، اور جو دنیا میں کوئی آئے تو ہماری مدد کرے، ہم اس بیماری سے نہیں لڑ سکتے، کیونکہ اٹلی میں بہت زیادہ نقصان ہوا تھا، وہاں معمر شخص زیادہ تھے، بوڑھے لوگ زیادہ تھے۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بیماری ایسی ہے کہ یہ اپنا جب نقصان پہنچانے پہ آئے تو بہت خطرناک بیماری ہے، کیونکہ اس کے پھیلاؤ جو ہے اس کو روکنا بہت مشکل ہے۔ جب اس بیماری کے پھیلاؤ کو روکنا بہت مشکل ہے، اس کے سمٹم دیکھنا بہت مشکل ہے، تو پھر کیوں نہ ہم لوگ اپنا جو ہمارا جو فرض بنتا ہے، جو ہمارا قدم ہے، جو ہمارے اقدام ہیں، ہم اس پہ عمل کریں، اور ہم اس بیماری سے بچاؤ کی جو حفاظتی تدابیر ہے اس کو پورا ادا کریں اور اس پر عمل کریں۔ تو میری تمام بھائیوں سے، بہنوں سے، بزرگوں سے، دوستوں سے، ساتھیوں سے اور سامعین سے، سب سے، حاضرین سے، جو لوگ ہیں، جہاں تک میری آواز جائے، میں یہ عرض کروں گا کہ خدا را اس بیماری کو سنجیدہ لیں اور تمام حفاظتی اقدامات پر عمل کریں۔ ڈسٹینسنگ جتنی ہو سکتی ہے، سوشل ڈسٹینسنگ، اس پہ عمل کریں، اور جتنا ہو سکتا ہے ماسک کا استعمال کریں، جتنا ہو سکتا ہے گلوز پہنیں، اور جتنا ہو سکتا ہے سینیٹائزر کا یوز کریں۔ اور ہمارے تو جو بہترین ہمارے معاشرے میں رائج ہے اور جو ہمیشہ جس پہ عمل کرتے ہیں وہ ہے ہاتھ دھونا۔ تو ہمیشہ ہاتھ دھوتے رہیں، اپنی چیزوں کو صاف رکھیں اور اپنا بالکل صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ صفائی ستھرائی کا خیال کریں گے اور یہ جو باقی چھوٹے اسٹیپ ہیں ان پر عمل کریں گے، تو ہر فرد جب اپنی ذمہ داری لے گا، جب ہر بندہ اپنی ذمہ داری لے گا، دیکھیں قومیں جو ہے وہ فردوں سے بنتی ہے، قوم جو ہوتی ہے وہ فرد سے بنتی ہے، تو ایک فرد جو ہوتا ہے اس کو اگر آپ ملائیں تو قوم بنتی ہے۔ تو جب ایک فرد کے ملنے سے ایک قوم بن جاتی ہے، تو ایک بندہ جب اسٹیپ لے گا تو وہ کہتے ہیں نا سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ، تو کچھ ہونا نہ ہونے سے اچھا ہے۔ تو جب ہر بندہ یہ جان لے گا اور اس پہ عمل کرے گا اور بالکل یعنی کہ اس کو اپنی زندگی میں لاگو کر لے گا اور بالکل اس کو امپلیمنٹ کر لے گا، تو انشاءاللہ تعالی آپ یقین مانیے کہ اس کے خاطر خواہ رزلٹ آئیں گے اور معاشرے کے اندر جو بیماری ہے ہم اس کے پھیلاؤ کو انشاءاللہ روک پائیں۔ تو لہٰذا آج سے یہ تہیہ کر لیں اور ماسک وغیرہ کا استعمال کریں۔ ماسک جو ہے وہ ڈیلی چینج کیا کریں، ماسک جو ہے وہ 3 لیئر والے پہنیں، اور جو میڈیکل سے اپروو ہے وہی پہنیں۔ آج کل ماسک دوبارہ سستے ہو گئے ہیں، بیچ میں مہنگے ہو گئے تھے، تو لہذا اب کوئی بندہ یہ عذر نہیں کر سکتا کہ ماسک مہنگے ہیں۔ اس وقت ماسک بآسانی اور بکثرت سستے داموں میں مارکیٹ میں موجود ہیں۔ سینیٹائزرز کی پرائس بھی جو ہے وہ نارمل ہو گئی ہے اور سستے ہو گئے ہیں، لہذا سینیٹائزرز کا استعمال کریں۔ اور اس طریقے سے گلوز بھی ہو سکتا ہے، جہاں وقت میں کام میں ضرورت ہے آپ کی تو گلوز بھی یوز کریں، سینیٹائزر بھی یوز کریں، اپنی صفائی ستھرائی کا خیال بھی رکھیں۔ سوری جو باتیں ریپیٹ ہو رہی ہیں، لیکن اچھی باتیں ہیں تو ان کا ریپیٹیشن ہو جانا کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن بس یہی ہے کہ بات جو ہے وہ دل میں اتر جائے۔ اور آخر میں یہی کہوں گا، ان تمام باتوں کو کہنے کا ایک ہی مقصد ہے کہ پہلے میں اپنے آپ کو بدلوں اور اس کے بعد میری جو باتیں ہیں یہ آپ کے دلوں میں اتریں اور آپ بھی اس پہ عمل کریں، دوسروں کو بتائیں، دوسروں کو سمجھائیں۔ آپ ذمہ دار ہیں تو اپنے بچوں کو سمجھائیں، آپ استاد ہیں تو اپنے طلباء کو سمجھائیں، آپ مینیجر ہیں تو اپنے اسٹاف کو سمجھائیں، آپ پیر ہیں تو اپنے مریدوں کو سمجھائیں، آپ پرائم منسٹر ہیں تو اپنی قوم کو سمجھائیں۔ اس طریقے سے جو بندہ جتنا ذمہ دار ہے وہ اپنی ذمہ داری کو قبول کرے اور ان کا جو جتنا فرض بنتا ہے اور جتنا ان کا کنٹریبیوشن ہے اس کو اس میں شامل کریں، اور قوم کو اور اس امت کو اور ان لوگوں کو ڈیلیور کر کے جائیں، اپنی زندگی سے لوگوں کو فائدہ پہنچائیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ پیارے نبی پر ہر پل لاکھوں درود و سلام۔